बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट शाइस्ता के प्लेट फॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर ये है कि पिंडी वालों की तरफ से वाज़े तौर पर इनकार के बावजूद इमरान खान के तरले मिन्नते जारी हैं कि रबदा ना ये तर्स खा लो मैं ताड़ा ही हाँ, लेकिन उधर से फ़िलहाल जो है कोई किसी किस्म का उन्हें यानी हमदर्दाना किस्म का गौर करने की भी जो है ना बात नहीं की जा रही। इस पर सारी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इमरान खान ने जो पाकिस्तान के अंदर एक सियासी हिजान पैदा कर दिया है, उसका एक दो करिश्मे जो हैं वो लाहौर में नज़र आने शुरू हो गए हैं। करिश्मा तो मेरा ख्याल लफ्ज़ गलत है, ये कहना है नतीजा एक किस्म का एक आया है लाहौर में, और वो नतीजा ये है कि भाटी चौक में PTI का एक कैंप था जिसको जला दिया गया। उसकी फुटेज आपके सामने चल रही है। वहाँ पर कुछ चंद कुर्सियाँ, एक अद्दा को तंबू शंबू और कुछ बैनर बुनर लगाए हुए थे उन्होंने, वो किसी ने जला दिया। अब पता नहीं किसने जलाया, ये ज़ाहिर है कि एक साजिश हो सकती है, क्योंकि इस वक्त पूरे मुल्क से काफ़िले जो हैं वो निकल रहे हैं। इस्लामाबाद की तरफ मौलाना फजल रहमान के काफ़िले निकल चुके हैं। आज मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो रैली लेके निकल रही हैं लाहौर में से, और वड्डी तादाद लोकियों के नाल ने मरियम नवाज दे वो लेके निकल रही हैं। PTI वाले भी आज काफ़िले लेके निकल रहे हैं। तो जो एक सूरत हाल जिसके बारे में कहा जा रहा था, बार बार सब कह रहे थे कि यार इसको अवॉइड किया जाना चाहिए, वो सूरत हाल इस वक्त बनती दिखाई दे रही है। और हालात जो हैं वो किसी वक्त भी पलटा खा सकते हैं। मतलब ये है कि ये जो शेर रशीद साहब हैं ये बार बार इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि जनाब कोई तीसरी कुव्वत जो है वो मुदाखलत कर सकती है। इस तरह के वो इशारे बार बार दे रहे हैं। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूं कि जो हालात हैं वो अगर ख़राब हो रहे हैं तो उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, यानी इमरान खान साहब हैं। और इमरान खान साहब कैसे इसके ज़िम्मेदार हैं मैं आपको बताने लगा हूँ। वो एक पहली नंबर तो बात यह है कि जनाब जब उन्होंने तहरीके अदम एतमाद पेश की 8 मार्च को, तो उसके बाद ये इनके पास बहुत टाइम था। ये पहले जो फवाद चौधरी साहब कहते थे कि साढ़े कान थक गए ने सुन के कि तहरीके अदम एतमाद आ रही, लाए हम 2 दिन में फैसला करके आपको फारग कर देंगे। तो कर लेना चाहिए था, उस पर ये सूरत हाल ही ना बनती। एक 10 लाख बंदा इकट्ठा करने की ज़रूरत ही कोई नहीं थी। ये आप 172 बंदे इकट्ठे करते और अल्लाह खैरी सला अपोजिशन भी घर च बह जाती, उन्होंने भी जो चाह चढ़िया वो भी लै जाता। लेकिन चूँकि अब वो पोजीशन नहीं रही थी आपकी, इसलिए आपने उसको डिले किया, जानबूझ के डिले किया। और फिर एक इस्लामोफोबिया का आपने नारा लगा दिया कि जनाब मैंने इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ बड़ी कैंपेन चलाई, और जनाब वहाँ से देखें कि किस तरीके से जो है ना पूरी दुनिया ने हमारी बात को तस्लीम कर लिया। मैंने हादसा आंदा है जी गल सुन के ना, क्योंकि ये किंग अब्दुल्ला ने 2015 में ये बात शुरू की थी। मैं आपसे अर्ज़ करूँ उदो इमरान खान साहब ने ना इस्लामोफोबिया का पता भी नहीं सी होता। बट एनीवे, अब इस्लाम की आड़ लेकर जिस तरीके से खान साहब जो हैं पूरे मुल्क में एक सियासी हिजान पैदा कर रहे हैं, ये किसके लिए कर रहे हैं? सवाल ये है, ये क्या अपोजिशन को दिखाने के लिए कर रहे हैं? क्या ये दुनिया को बताने के लिए कर रहे हैं कि जनाब मैं बड़ा जो है ना पॉपुलर आदमी हूँ? बिल्कुल नहीं, ये बताने के लिए कर रहे हैं उनको जिनको ये न्यूट्रल कहते हैं और जिन्हें ये तरले पा रहे हैं कि भाई ने ए देखो मैं बड़ा पॉपुलर हाँ, तुसी मैंने अभी गलती ना करो ला के। ये एक्चुअली उनको दिखाने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं। लेकिन उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी सियासी तसादम की फ़ज़ा जन्म ले रही है जिसके नताइज बड़े भयानक होंगे। अगर तीसरी कुव्वत जो है मेरी नज़र में वो ना भी आए, और मेरा नहीं ख्याल कि वो आएगी, क्योंकि पाकिस्तान के माशी हालात इस काबिल नहीं है। तीसरी कुव्वत ने आगे की कर लेना। वो बार बार कह चुके हैं कि सियासतदान जो हैं वो आपस में निपटे बैठ के और आपस ही जो मर्ज़ी करो, हमें ना बुलाएं आप। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो खड़े नहीं छड़ रहे। 3 वज़ीर परसों रात भी गए हुए थे और वापस आए हैं तो मुँह लटके सन, और फिर जनाब वो दोबारा जाते हैं जनाब उनके पास, तो फिर उधर बूआ नहीं खुलता, कुंडी खड़काते ने लेकिन इनको बूआ नहीं खुलता। तो ये हालात जो हैं वो जारी हैं। लेकिन जो वो ऑप्शंस लेके जा रहे हैं वो मैं आपको बता दूं, उसके बाद मैं अगली बात आपको बताऊंगा कि इमरान खान कल रह गया, किवें रह गया वो भी आपको बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि वो ऑप्शंस जो हैं वो ये कह रहे हैं कि देखें आपको उस्मान बुज़दार से मसला था, मैं उसको हटा देता हूँ। अच्छा जी, उसकी जगह पे आप जिसको कहते हैं भाई नून ला देने। अब सवाल ये है कि क्या उस्मान बुज़दार को हटाना इस वक्त मुनासिब होगा? मेरा नहीं ख्याल कि मुनासिब होगा। ये ऑप्शंस हैं जो इमरान खान साहब उनको दे रहे हैं। दूसरी ऑप्शन है वो ये है कि जनाब असी पंजाब असैम्बली तोड़ देने पड़ के, कोई गल नहीं, वफाकी नहीं टुटदी ना
पंजाब असम्बली तोड़ देते हैं और उनसे कहते हैं कि जनाब आप यहाँ पर नए इलेक्शन हो जाएंगे और थोड़ा सा हालात जो हैं वो डिफ्यूज़ हो जाएंगे। जो वो कहा जा रहा है ना बार बार कि इमरान खान कहते हैं मैं बहुत बड़ा सरप्राइज़ दूंगा, तो वो उनको ये यदि अप्रूवल लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक अप्रूवल आई नहीं इस बात की, मैं आपसे अर्ज़ करूँ। तीसरी बात यह है, वो ये कही जा रही है कि जनाब शेख रशीद ने भी आज ये बात की है और वो पहले भी करते रहे हैं, लेकिन ये वहाँ पर भी लेके गए हैं वो तीनों वज़रा जो हैं कि जनाब अर्ली इलेक्शन करवा लेते हैं, ये बजट लंघ लेंदे हो, असी अर्ली इलेक्शन करवा देने हैं और उसके बाद जेड़ा जीतेगा फिर वज़ीर आज़म बन जाएगा। ये वो एक फार्मूला ये भी पेश किया जा रहा है। ये सारी बातें हैं जो की जा रही हैं, लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि हालात इतने ख़राब हो चुके हैं इमरान खान के कि वो भाई लोग जो हैं उन्होंने तो इमरान खान के साथ क्या खड़े होना है, इमरान खान के साथ तो वो भी खड़े नहीं हैं इस वक्त जो बाकायदा तौर पर इमरान खान ने जिनको स्टैंड दिया, जिन्होंने जानता कोई नहीं लिया आगे तो जनाब वज़ीर अल्लाह बनाता। उस्मान बुज़दार साहब की बात करो, उस्मान बुज़दार साहब की हालत ये है कि वो मैं आपको बता चुका हूँ कि ट्रक जेड़े ने उन्होंने शिफ्ट कितने सामान दे भर के फिर जनाब वो आसिफ जरदारी साहब तक उन्होंने अप्रोच किया है बलूचिस्तान के एक लीडर की तरफ से कि बाबू जी मेरी जान बचाओ, मेरे निके निके बाल ने, तो मैं इमरान खान को छड़ के तो नवाज शरीफ नारे मारना शुरू कर देना, मेरा की जाता है सर, मैंने तुसी आर्डर लाओ मैंने हटाओ ना, तो वहाँ से इनकार हो गया। तो उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो दौड़ लगा रहे हैं। इस वक्त मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इमरान खान के साथ उनकी कैबिनेट के टोटल 50 से मेरे ख्याल 50 के करीब या 50 से ज़्यादा उनके कैबिनेट है, जिसमें वफाकी वज़रा हैं, वज़ीर मुमलिकत भी हैं, उसमें मुशीर है, बड़े ज़बरदस्त शहबाज गिल टाइप जैसे मुशीर भी उसमें मौजूद हैं। लेकिन उनमें से जो लोग इस वक्त एक्टिव हैं, जो इमरान खान के साथ मोड़ा ला के खलोते हैं ना सर, उनकी तादाद सिर्फ 7 है। मैं ज़्यादा बात नहीं करता। फेडरल मिनिस्टर जो हैं वो 28 है। 28 में से मैं आपको नाम गिनवाना शुरू कर देता हूँ, आपको भूल गए होंगे, ज़ाहिर है वो मंदिर आम पर चूँकि नहीं आ रहे इसलिए मैं बता देता हूँ। एक तो गुलाम सरवर खान साहब हैं, वो किसे किसे लिए बोल देने जिसलिए चौधरी निसार अली खान का मामला आता है ना, क्योंकि ज़ाहिर है वो उनका पर्सनल एक उनके साथ सियासी एनमिटी है, ठीक है, सियासी दुश्मनी है उनके साथ उनकी, तो लिहाजा वो उस वक्त बोलते हैं कि नहीं नहीं चौधरी निसार अली खान की ऐसी कोई गल नहीं की, ये वो अपने हल्के को खुश करने के लिए बोलते हैं। इमरान खान के हक़ में वो कोई नहीं बोले अब तक, ना ही वो उनको दिफा करने के लिए या अपोजिशन पे अटैक करने के लिए एक अद्धी कोई मतलब गोंगला तो मिट्टी चढ़ानी प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुए, लेकिन बहरहाल वो बोले हैं। ये गुलाम सरवर खान साहब हैं। दूसरे हैं मुराद सईद साहब, नंबर 1 वज़ीर। अब आप मुझे बताएं नंबर 1 वज़ीर कितने गायब है? यानी जितना क्राइसिस चल रहा है इसमें नंबर 1 वज़ीर कहीं पे भी नहीं है। मुझे नहीं नज़र आया, कम से कम अगर कहीं हुआ है तो अभी माड़ा मोटा बोल के वो निकल गया है, वो इतने एक्टिव दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन फिर भी वो बाकियों की निस्बत बोले ज़रूर हैं, बहुत थोड़ा बोले। अच्छा, उसके बाद आ जाए परवेज़ खटक साहब। परवेज़ खटक साहब जो हैं ये मुज़ाकरत के लिए भी आगे हैं, ये इमरान खान को डिफेंड करने के लिए भी आगे चल रहे हैं। फिर जनाब जो एक्टिव है उनमें शाह महमूद कुरैशी साहब हैं। अब शाह महमूद कुरैशी साहब किस किस्म के एक्टिव हैं वो आप ज़रा देख लें कि वो जनूबी सूबा पंजाब की जनूबी पंजाब सूबा बनाने के चक्कर में कोई उन्होंने मुश्किल जी टर्मिनोलॉजीज खड़ियां ने वो बनाने के चक्कर में वो करारदाद जमा करा रहे हैं। हासा आंदा मैंने इस गल दे उत्ते, पता नहीं किनू मतलब बेवकूफ़ बना रहे हैं। शायद ये वाकई समझते हैं कि जनूबी पंजाब के जो लोग हैं वो इतने ही बेवकूफ़ हैं, वो अपनी सियासत कर रहे हैं, वो गिलानीज़ को निशाना बना रहे हैं, वो नवाज शरीफ ने कुछ नहीं कह रहे। अब आप ये ज़हन में रखिएगा कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि पंजाब का सबसे बड़ा सियासी एक स्टेक होल्डर है, उनके बारे में शाह महमूद कुरैशी साहब ने पिछले इतने अरसे में कोई गल नहीं की थी। जब से ये तरीके अदम एतमाद का मामला शुरू हुआ है, बिलावल को थोड़ी बहुत उन्होंने ज़रा अपनी तरफ से छेड़खानी करने की कोशिश की है, लेकिन मरियम के बारे, शहबाज शरीफ के बारे, नवाज शरीफ के बारे कोई गल नहीं की थी। अपनी जगह बनाने के चक्कर में पड़े हुए हैं कि भाजी उधर गिलानी ने तो इधर मैनू फाड़ लो। खान साहब को वो दिलासा दे रहे हैं, चक्कर दे रहे हैं। आज वो आए हुए हैं इस वक्त, बल्कि वो परवेज़ अली के साथ मुलाकात कर रहे हैं। अभी उसका रिज़ल्ट नहीं आया, जब आएगा तो नेक्स्ट व्लॉग में वो मैं आपको बताऊंगा। फिर जनाब एक जो है फवाद चौधरी साहब हैं, ये बिल्कुल फ्रंट पे आके खेल रहे हैं। ये इमरान खान के मुजाहिद अव्वल बने हुए हैं सर, और बड़ी ज़बरदस्त तरीके के साथ ये अपोजिशन के ऊपर वो कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं। फिर हैं जनाब एक शेख रशीद साहब। शेख रशीद साहब जो है ये इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं।
آسان ہے لیکن وہ کہتے ہیں نا, وہ کلیم تو کرتے ہیں اس بات کو کہ میں چٹان کی طرح کھڑا ہوں. وہ جڑا بھائی چٹان کی طرح کھڑا نا, وہ عمران خان دیاں خامیاں کٹ کے لوگوں کو دسی جاتا ہے. باہر وہ ان کے لیے بولتے ہیں, یہ بات ٹھیک ہے. پھر ایک ہیں جناب اسد عمر صاحب. اسد عمر صاحب بھی جو ہیں وہ بھی چونکہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں, اس لیے ان کی مجبوری ہے اور وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. اب جو لوگ فیڈرل منسٹرز کی صرف میں بات کروں, ایک شہباز گل صاحب آپ لگا لیں اس میں شامل ہیں, کیا نام اس کا جو مشیر ہیں وہ بول رہے ہیں, باقی مشیر ہیں جو کوئی بولتے ہی نہیں پیا, شاید کوئی بول رہا ہو, مجھے تو نہیں یاد کہ کوئی بول رہا ہوگا. بہرحال اینی وے وہ ایک شہباز گل صاحب ہیں. ایک شخصیت اور ہیں جن کا نام ہے شبلی فراز. شبلی فراز صاحب فیڈرل منسٹر ہیں, انہوں نے بھی ایک دو روز پہلے کوئی ابھی مطلب ہاف ہارٹیڈلی سی پریس کانفرنس ہی کھٹکائی تھی کہ جناب اسی بھی بولی ہے, ٹھیک ہے. اب جو لوگ نہیں بول رہے وہ ذرا آپ سن لیں کون کون سے ہیں. مسز زبیدہ جلال صاحبہ, یہ ڈیفینس پروڈکشن کی ہیں, یہ باپ پارٹی سے آئی ہوئی ہیں, انہوں نے دستا ہے نا کہ بہو جی تہاڈے نال نہیں, یہ نہیں بول رہی. عمر ایوب خان صاحب پی ٹی آئی کے جناب یہ منسٹر ہیں, فیڈرل منسٹر ہیں, یہ پہلے کاف لیگ میں بھی رہے ہیں اور نون لیگ میں بھی رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگلی پارٹی کہڑی جانا ہے وہ یہ تیاری پھڑتے پے نے فی الحال. یہ عمر ایوب خان صاحب بالکل چپ ہے. محمد حماد اظہر صاحب ہیں, یہ حماد اظہر صاحب جو ہیں یہ لانگ مارچ کے سلسلے میں تھوڑے سے ایکٹیو ہوئے ہیں, اور انہوں نے مطلب جو ہے لاہور سے چکے ہیں. کل انہوں نے ایک لیلی نکالی تھی. لیلی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ تھے کوئی تقریباً 3 درجن لکشمی چوک میں, اور جو کیمرے تھے وہ بھی 3 درجن ہی تھے. تو کل ملا کے یہ آپ سمجھ لیں کہ 36 دونا 72 اور 72 کے قریب ٹوٹل یہ قافلہ تھا, جس میں کیمرے بھی شامل تھے اور کیمرہ مین یعنی, ٹھیک ہے, اور ساتھ ان کے یہ جو ہیں وہ بھی شامل تھے اپنا, جن کے ساتھ وہ خطاب کر رہے تھے. حالانکہ اگر آپ یہ جو ہے لکشمی چوک لاہور کا, وہاں پر ویسے ہی ٹریفک اگر بلاک ہو جائے نا تو 200-300 بندہ ایویں پھنس جاتا ہے راہ جاندے ہی, مطلب وہ اتنی سارا ظاہر رش والا ایریا ہے تو 200-300 بندہ ایویں پھنسے ہوتا ہے, گڈیاں جو موٹر سائیکلاں ہوتے ہیں نا, تو لیکن ان کے ساتھ جو تعداد تھی وہ اتنی کی تھی. اچھا پھر آ جائے شفقت محمود صاحب. شفقت محمود صاحب جو ہیں وزیر ہیں, وفاقی وزیر ہیں, اور پنجاب کے ان کے صدر بھی ہیں, لیکن بھائی چپ چپیتا ہے, بول نہیں رہا کہیں, مجھے کم از کم بولتے نظر نہیں آئے. ایک علی امین خان گنڈا پور صاحب ہیں, وہ بھی کہیں غائب ہے, اگر آپ کو کہیں نظر آئے تو ذرا پلیز بتا دیجیے گا. فروغ نسیم صاحب تے انج غائب ہوئے نے جس طرح مطلب کسی کے سر سے سینگ, ٹھیک ہے, اب آپ سمجھ لیں میں نام نہیں لیتا, تو وہ کسی کے سر سے سینگ ہے نا اس کی طرح وہ غائب ہو گئے ہیں. وہ تو بالکل بات نہیں کر رہے, بلکہ سعید چودھری صاحب کی یہ خبر یہ ہے کہ وہ کہتے یہ ہیں کہ یہ جو ہیں فروغ نسیم صاحب وہ خود کو کہتے ہیں کہ جناب میں ایم کیو ایم کا ہوں, ایم کیو ایم والے کہتے ہیں ساڈا نہیں ہے, لیکن جن کا ہیں, جن کے اصل میں وہ ہیں, وہ پائن پھر مطلب انہوں نے اشارے تو بغیر کچھ نہیں کر دے, اور اس کی طرف ان کی طرف سے کوئی اشارہ نہیں آ رہا, وہ نیوٹرل ہی ہیں. اور عمران خان صاحب نے نیوٹرل کی جو تعریف کی تھی وہ میں تو نہیں کہہ سکتا, وہ خان صاحب نے کی بھی ہے, وہ آپ کو یاد ہے وہ کیا تعریف تھی. اچھا پھر جناب ایک صاحب ہیں جی اعجاز احمد شاہ صاحب, کسی کو یاد ہے یہ بھائی یہ ننکانے سے جیتا ہوا ہے اعجاز احمد شاہ, یہ کہیں آپ کو کوئی نظر آئے ہوں اس سارے کرائسس میں, کہیں انہوں نے بات کی ہو, کوئی پریس کانفرنس کی ہو, کوئی نواز شریف پہ تنقید کی ہو, کوئی شہباز پہ کی ہو, کوئی مریم پہ کی ہو, کوئی بلاول پہ کی ہو, کوئی زرداری پہ کی ہو, کوئی مولانا صاحب کے بارے میں کوئی ماڑی موٹی گل کی ہوئے, کہیں آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے. پھر جناب ایک ہیں فخر امام صاحب. فخر امام صاحب جو ہیں یہ بڑے ایک پرانے سیاستدان ہیں, انہوں نے کسی جگہ کے اوپر کوئی تنقید کی ہو اپوزیشن کو یا عمران خان کو ڈیفینڈ کیا ہو, یہ پچھلے یہ 8 تاریخ سے لے کے میں بات کر رہا ہوں, تو ذرا مجھے پلیز مجھے بتا دیجیے گا, مجھے نظر نہیں آئی کسی جگہ کے اوپر ان کی تنقید. پھر آ جاتے ہیں جناب اس کے بعد محمد میاں سومرو صاحب ہیں. یہ بھائی صاحب جڑے نے کتنے نے کو پتہ ہے؟ اعظم سواتی صاحب کدھر ہیں سر؟ اعظم خان سواتی صاحب نے کل ایک جلسہ کروایا سر, اور اعظم خان سواتی صاحب چونکہ ایک فنانسر ہیں بیسیکلی, ان کا رول نہیں ہے, وہ عوامی آدمی نہیں ہے, اور وہ جو بات کرتے ہیں اس کے بعد تو ان کے پاس اپنے نہیں بیٹھتے, تو لوگوں نے کتنے بیٹھا ہے, پہے پوہے لاتے ہونے ہیں, تو وہ اعظم سواتی صاحب کا کل نام لیا جا رہا تھا. اس کے علاوہ کوئی ایکٹیویٹی, کوئی پریس کانفرنس کی ہو, کوئی عمران خان کو ڈیفینڈ کیا ہو کسی جگہ کے اوپر آ کر, کسی ٹاک شو میں آ کیا ہو, آپ کو نظر نہیں آئیں گے. نور الحق قادری صاحب بھی آپ کو کہیں نظر آئے, ریلیجس افیئرز کے یہ منسٹر ہیں. پھر میں آپ سے عرض کروں کہ صاحب زادہ محمد محبوب سلطان صاحب کہیں آپ کو نظر آئے ہوں.
پھر جناب منصل علی صاحب، ظاہر ہے یہ کاف لکھ کے ہے. تو یہ وہ منسٹرز ہیں سر جو خان صاحب کو چھوڑ گئے ہیں. خان صاحب رہ گئے اس وقت اپنوں میں ہی اکیلے، ان کے ساتھ اپنے بھی کوئی نہیں رہے. اور میں آپ سے عرض کروں کہ یہ صورتحال جو ہوتی ہے یہ بندے کو تو پتہ لگتا ہے جس نے لوکی چھڑ جاتے ہیں، لیکن جو لانے والے ہوتے ہیں نا، جو پاکستان کے مال کو مختار ہے، جو پاکستان کی سیاست کا نیوکلس ہے، ان کو سب پتہ ہوتا ہے. وہ پنجابی کی مثال ہے کہ ہتھی جمے دند نہیں گیڑی نہیں ہوتے، اس لیے ان کو پتہ ہے کہ خان صاحب کنے جو گئے نے. اور خان صاحب جو ان کو ساری یہ باتیں یہ شو اکٹھا کر کے دکھا رہے ہیں کہ دیکھ لو میں بھی، یہ بھی بڑا پاپولر ہے. ان کو پتہ ہے کہ پاپولرٹی کیا ہے اور یہ کیسے بنتی ہے اور کیسے ختم ہونی ہے. ابھی تک وہ نیوٹرل ہیں اور وہ نیوٹرل ہی رہنا چاہتے ہیں، لیکن خان صاحب کی طرف سے مسلسل ان کو بار بار جو ہے نا وہ تنگ کیا جا رہا ہے. یہ سمجھ لیں. ابھی میں آپ سے عرض کروں کہ سیاست جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ممکنات کا کھیل ہوتی ہے. پاکستان کی سیاست تو ظاہر ہے کہ ایک نیوکلیس ہے، اس کے ارد گرد سارے وہ الیکٹران پروٹونز جو ہیں وہ گھومتے شومتے رہتے ہیں. تو اگر وہاں پر کوئی چینج آئے گا تو یقینی طور پہ اس کا نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ بہو جی چینج آ گیا ہے اور عمران خان کی گل بن گئی ہے. آپشنز وہ دیے جا رہے ہیں مسلسل. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ جو اس گیم کے سب سے پرانے کھلاڑی نا، سب سے پرانے، شیخ رشید سے بھی پرانے کھلاڑی جو ہیں، ان کا نام ہے چودھری پرویز لائی. اور پرویز لائی صاحب کی جو زبان بولتے ہیں نا، جو باتیں پرویز لائی صاحب نہیں کرنا چاہتے اور وہ پھر کروا دیتے ہیں کامل علی آغا صاحب سے. کامل علی آغا صاحب نے کہا ہے کہ جناب یہ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے آؤ، کوئی گل نہیں، ساڈے بوئے کھلے نے، آؤ بیٹھو چائے شاہ پیو چلے جاؤ، لیکن ان کے آنے کا فائدہ کوئی نہیں، یہ بہت لیٹ ہو گئے ہیں. اگر عمران خان صاحب خود آتے اور ہم سے طریقے عدم اعتماد کے حوالے سے بات کرتے تو شاید کوئی چانس تھا. اب یہ بہت لیٹ ہو گیا، اب ان کے آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ ایک اوورال صورتحال میں نے آپ کو بتائی ہے. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ اس سارے معاملے میں عمران خان کے جو ہاتھ پیر مارنے ہیں نا، وہ چجدے وجدے نہیں پے. جب انسان ڈوب رہا ہوتا ہے تو وہ گھبراہٹ کے عالم میں ہر چیز کو سہارا سمجھ کے اس کے ساتھ لٹکنے کی، بچنے کی کوشش کرتا ہے، پٹھے سیدھے ہاتھ پیر مارتا ہے. اسی چیز کا ساتھ پھول جاتا ہے تو پانی پھیپھڑے وڑ جاتا ہے. اور یہی چیز جو ہوتی ہے وہ پھر اس کے مکمل طور پر ڈوب جانے کا باعث بنتی ہے. عمران خان کا سیاسی سورج جو ہے، یعنی حکومتی سطح کی حد تک بات کر رہا ہوں، وہ اس وقت ڈوب رہا ہے. ٹھیک ہے، برے طریقے سے ڈوب رہا ہے. اور عمران خان کی جو حرکتیں ہیں، جس قسم کی وہ باتیں کر رہے ہیں، اسے لگتا نہیں ہے کہ وہ بچ پائیں گے. ہاتھ پاؤں بہت زور زور سے مار رہے ہیں، لیکن پائن گل ہے کہ جب دریا کی روانی کے مخالف چلنے کی کوشش کرے تو ہاتھ پیر جڑے جننے مرضی چلا لو، دریا کا مقابلہ نہیں کیتا جا سکتا. بہو جی کلا بندہ نہیں جے کر سکتا. کوئی بوٹ چاہیے، کوئی سٹیمر چاہیے، کوئی جہاز چاہیے. خان صاحب دے کول تو کچھ بھی نہیں رہا. ساریاں اے ٹی ایم بھی نہ سکیاں، جہاز جوز بھی اپنے لے گئیاں. ان تو شہباز گلی ہے بہو جی، ٹھیک ہے، یا شیخ رشید ہے. ان کے سہارے آپ جتنی دیر تیر سکتے تیر لیں. میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی 5-7 دن سے زیادہ یہ تیری لگ سکے گی. اس تو بعد پھر ڈوبنا ان کا مقدر ہے. میرا یہی خیال ہے. ہو سکتا ہے کہ میرا خیال غلط ہو، لیکن آپ کا جو بھی خیال ہوگا لکھ دیجیے گا، مگر ڈیسینسی کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ویلاگ.